55, 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद। मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरी ताख़ीर तो कुछ बाइस ताख़ीर भी था। पिछले प्रोग्राम में अभी एक और प्रोग्राम है जहाँ मैंने माजरत कर ली उनसे। बहरहाल ताख़ीर के लिए माजरत था हूँ। तिलावत कलाम पाक हो चुकी है, तहरीक सदारत पेश की जा चुकी है। नहीं जी, मैं मदर शौकी साहब से गुजारिश करता हूँ कि अल्लाह माइक पर तशरीफ लाए और तहरीक सदारत पेश करें। आज की इस तकसीम इनामात की बारकार तकनीकी सदारत के लिए मैं शहर अजीज के मारूफ शख्सियत मोहतरम अली जनाब डॉक्टर मुशाहिद हुसैन रफीक साहब का नाम पेश करता हूँ। उम्मीद करता हूँ वो मौसूफ सदारत की कुर्सी को सदारत के उहदे को कबूल करते हुए हमें शुभे का मौका न करेंगे। अभी हमारे अजीज ने जिन साहब का नाम इसको गिरामी पेश किया है, मैं उसकी तायद करता हूँ। उम्मीद है आप लोग हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया तहरीक तायद सदारत पेश करने वालों का भी और सदारत की कुर्सी कबूल करने वाले हमारे अजीज दोस्त मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद हुसैन मुशाहिद साहब का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि यकीनन बहुत ही उर्दू ज़बान और अदब में मुनमिक रहने वाली शख्सियत का नाम है डॉक्टर मोहम्मद हुसैन मुशाहिद साहब। आप बेशतर किताबों के मुसन्निफ हैं, रुकन बाल भारती हैं और जिला परिषद के एक फ़ाल मुअल्लिम हैं। जहाँ आप दर्स व तदरीस से वाबस्ता है, वहीं पर शहर अजीज में और बैरून शहर में मुनक़िद होने वाली तमाम इल्मी अदबी तक़रीबात में आप शरीक हुआ करते हैं। अपने मवाइज़े हुस्ना से हमें फैज़ियात किया करते हैं। मैं बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। उनके बाजू में अगर हम देखते हैं तो दाएं जानिब भी है, बाएं जानिब भी है। दाएं तरफ से शुरुआत करते हैं। दाएं तरफ प्रोफेसर डॉक्टर मोबिन नज़ीर साहब हैं, जो कि मालेगांव शहर का एक मारूफ अदारा है, सिटी कॉलेज। उसके उर्दू के असिस्टेंट प्रोफेसर के ओहदे पर आप फायज हैं और कॉलेज की जिम्मेदारियों को बहुत बखूबी निभाने वाली शख्सियत हैं। एक अफसाना निगार हैं, एक मुबस्सिर हैं और कहानीकार हैं। बच्चों का अदब तख्लीक करते हैं और उर्दू ज़बान और अदब पर एक गहरी निगाह रखने वाली शख्सियत का नाम है प्रोफेसर मोबिन नज़ीर साहब। उनके बाजू में मोहतरम अशफाक चौधरी साहब हैं। आप दो के टेक्निकल शोबे से जिंदगी भर वाबस्ता रहे हैं, लेकिन इल्मी अदबी तक़रीबात में आप जरूर शिरकत करते हैं और जहाँ तक मुमकिन हो सकता है दामे दरमे कदमे सुखने आप ऐसे तलबा की हौसला अफजाई के प्रोग्रामों में भी शिरकत करते हैं। मैं आपका भी इस्तेक़बाल करता हूँ। उसके बाजू में हमारे अपने इस तारीखी उर्दू लाइब्रेरी के जो लाइब्रेरियन हैं मोहतरम निहाल अब्दुल्ला साहब, रुकन ट्रस्टी हैं, एक्टिंग सेक्रेटरी हैं
نہال صاحب اپنی ذمہ داریوں کو بہت بخوبی نبھانے والی شخصیت کا نام ہے نہال صاحب، اور آج یہاں پر یہ موجود ہیں۔ ان کے بازو میں بھی ٹرسٹی عبید الرحمان صاحب ہیں، جو کہ اردو لائبریری کے ٹرسٹ میں شامل ہو کر اپنی خوبیوں اور صلاحیتوں کا برملا اظہار کر رہے ہیں اور اسے ترقی کی راہوں پر گامزن کرنے میں پیش اپنی خدمات پیش کر رہے ہیں۔ ہمارے صدر محترم کے بائیں جانب اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایک پیرانہ سالی شخصیت محترم رمضان بھائی فیمس صاحب، جو کہ اپنے آپ میں میں سمجھتا ہوں کہ 95 برس کی عمر لیے ہوئے ہیں، اور ابھی بھی آپ دیکھیں گے کہ وہ ہر علمی ادبی تقریبات میں شریک ہوتے ہیں، اور نہ صرف شریک ہوتے ہیں بلکہ آپ جس وقت غزل گاتے ہیں، غزل گو کے مالیگاؤں شہر کے واحد فنکار ہیں جنہوں نے فیمس کلب کی بنیاد رکھی، اور فیمس کلب کے روح رواں رہتے ہوئے بیشتر غزلوں کی کمپوزنگ کی آپ نے، اور بہت ہی بہتر انداز سے ابھی آنے والے دنوں میں مالیگاؤں شہر میں ایک ادبی تہوار منعقد کیا جانا ہے، جس میں آپ کی 10 غزلوں کو راجستھان اور حیدرآباد کے جو مشہور گلوکار حضرات ہیں وہ ان کی بنائی ہوئی غزلوں کو گائیں گے، ان کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ آج ہماری تقریب میں جو ہے میں آپ کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اسی کے ساتھ ساتھ بیرون شہر سے تشریف فرما ہمارے بہت ہی معزز مہمان محترم ولی احمد خان صاحب یہاں پر آج ہمارے اس شہر میں تشریف لائے ہوئے ہیں، اور نہ صرف شہر میں بلکہ میں سمجھتا ہوں اردو لائبریری کا یہ خاصہ رہا ہے کہ جتنی بھی علمی ادبی شخصیات مالیگاؤں شہر آتی ہیں وہ اردو لائبریری ضرور وزٹ کرتی ہیں۔ آج دیکھیے کہ حسن اتفاق کہیے اسے کہ آج ہمارے مضمون نویسی کے مقابلے کے جو پرائز ڈسٹریبیوشن کا یہ ایک یہاں پر تقریب منعقد کی گئی ہے، اس تقریب میں آپ جو ہے بیرون شہر سے تشریف فرمائیں۔ جس وقت وہ آئیں گے میں تو ابھی صرف ان سے ہاتھ ہی ملا سکا ہوں، کوئی بات نہیں ہو سکی ہے، میں بہت مکمل طریقے سے انہیں نہیں جانتا، لیکن یقیناً اگر وہ اردو لائبریری کے اسٹیج پر جلوہ افروز ہے تو اپنے آپ میں ایک ہمہ جہاں شخصیت کا نام ہے ولی احمد صاحب۔ میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں انہیں، اور ان کے بازو میں ہمارے اپنے شہر کا ایک ایسا نام جو کہ ڈاکٹر اشفاق عمر صاحب کے نام سے آپ جانے جاتے ہیں، اور آپ جس وقت مالیگاؤں شہر میں ہوتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ ڈاکٹر اشفاق عمر صاحب مالیگاؤں شہر میں ہیں، ورنہ آپ کا ایک قدم جو ہے وہ کبھی پونا تو کبھی جلگاؤں تو کبھی ممبئی، مطلب پورے مہاراشٹر بھر میں آپ جو ہے سفر میں رہتے ہیں، ہندوستان بھر میں سفر میں رہتے ہیں، کبھی دلی ہوتے ہیں کبھی لکھنؤ ہوتے ہیں۔ میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ کو بھی کہ آپ ایک اچھی تقریب میں یہاں پر بحیثیت مہمان خصوصی کے موجود ہیں، اور ان کے بازو میں ایک خوبصورت نوجوان، ایک حوصلہ مند، ایک ایسا نوجوان جو طلبا کے مطلب ان کو دیکھ کر لوگ موٹیویشن حاصل کرتے ہیں۔ AHC اکیڈمی کے رہنما محترم عبد الحکیم سر ہے، جو کہ اپنے آپ میں ایک ایسی شخصیت کا نام ہے کہ مالیگاؤں شہر میں آپ کو آئے ہوئے بہت زیادہ دن نہیں ہوئے، لیکن انہوں نے جو منفرد شناخت یہاں پر قائم کی ہے، مالیگاؤں شہر میں رہنے والے 25 برسوں سے جو محنت کر رہے ہیں، آپ نے ان تمام لوگوں کو مات دے کر جو ہے اپنی ایک منفرد شناخت بنائی ہے۔ محترم عبد الحکیم صاحب کا میں یہاں پر پرتپاک خیر مقدم کرتا ہوں، استقبال کرتا ہوں۔ AHC اکیڈمی جو ہے وہ نیٹ اور JEE کے جو طلبہ ہوتے ہیں ان کی تیاری میں معاونت کرتی ہے۔ آپ IITian ہیں، اور بہت ہی بہتر انداز سے آپ نے گزشتہ 2 سالوں سے طلبہ میں موٹیویشن رکھ دیا ہے اور انہیں مقابلہ جاتی امتحانات کی طرف بے پناہ رغبت دلائی ہے۔ آج ہماری اس تقریب میں یہ تمام معزز مہمان موجود ہیں، اور ہمارے سامنے بھی اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے جاوید صاحب ہیں، ہمارے عرفان بھائی صدیقی صاحب ہیں، معزز شوقی صاحب ہیں، اور دیگر جتنے بھی یہاں پر معزز اساتذہ کرام ہیں، طلبہ و طالبات ہیں، ادھر خواتین کا بھی ایک اچھا خاصا، یعنی میں سمجھتا ہوں کہ ہم یہ کیا کہیں گے جمع غفیر تو نہیں کر سکیں گے، لیکن اس حال کی مناسبت سے یہاں کی جو تعداد ہے میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی احسن ہے۔ میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ تمام طلبہ و طالبات کو بھی۔ آئیے یہاں پر جو ذمہ داری مجھے تفویض کی گئی ہے وہ یہ معزز مہمانان کا استقبال تھا، جو کہ میں نے لفظوں میں آپ لوگوں کا استقبال کر دیا ہے۔ یقیناً آگے ہم مزید ہمارے معزز مہمانان کے لیے کچھ نہ کچھ کریں گے۔ آئیے آج کے اس پروگرام کی غرض بیان کرنے کے لیے میں چاہوں گا
کہ ہمارے جاوید احمد صاحب جو ہے، جاوید انصاری صاحب جو ہے وہ یہ مائک پر تشریف لائیں اور آج کے اس پروگرام کی گلوبلائز کریں۔ السلام علیکم۔ میری آواز ایسی ہے کہ اگر مائک نہیں بھی ہو تو آپ تک پہنچ سکتی ہے، کیونکہ زندگی بھر میں آواز کی ہی روٹی کھایا ہوں میں۔ میرا مقصد ہے حافظ ولی احمد خان صاحب، میں آل انڈیا ریڈیو سے ریٹائرڈ آدمی ہوں میں۔ دو باتیں میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں تعارف میں جو رہ گئی ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ حافظ ولی احمد خان صاحب، یہ چونکہ ان کا تعلق میں نہیں جانتا کہاں سے ہے، لیکن احمد آباد سے وہ جانے جاتے ہیں، لیکن ان کی تعلیم جو ہے اسی ڈسٹرکٹ میں ناسک میں ہوئی ہے، اور یہ ایک کامیاب تاجر ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اور ترقی دے، بہت بڑا بزنس مین بنائے، لیکن ان کی سب سے بڑی خوبی جو مجھے سمجھ میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ وہ اردو کے جانثار ہیں، اردو کے دلدادہ ہیں، اور اردو کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ 200 اسکولوں میں سمجھتا ہوں جو مجھے معلومات ہے وہ 5 رسائل اور سالانہ 5000 کتابیں جو ہے اپنی جانب سے ڈونیٹ کرتے ہیں۔ یہ اردو کے لیے آج کے دور میں بہت بڑی ہے۔ دوسری بات، مہمانوں کے تعلق میں عبدالحکیم شیخ صاحب کے تعلق سے کہا گیا۔ بچوں، آپ کو شاید معلوم نہیں ہے آئی آئی ٹی کون ہوتے ہیں۔ آئی آئی ٹی جو ہے انجینئرنگ کا سب سے ٹف ایگزام ہوتا ہے، بہت مشکل امتحان ہوتا ہے۔ ایسے میں نان گاؤں جیسے چھوٹے سے دیہات میں یہ بچہ جو ہے آئی آئی ٹی کیا ہے، اور پورے ہندوستان میں آج سے میں سمجھتا ہوں 3 سال پہلے 28واں نمبر لیا ہے، 28واں رینک لیا۔ اپنے آپ میں بہت بڑی بات ہے۔ ایسے نوجوانوں کو دیکھ کر ہمارا سینہ جو ہے وہ چوڑا ہوتا ہے کہ اپنے علاقے میں کتنے خوبصورت اور کتنی بڑی بڑی پرسنالٹی۔ یہ تعارف کے لحاظ سے رہ گئی تھی یہ باتیں جو میں آپ کو گزار کرنا چاہتا تھا۔ آج کی غرض غائب یہ ہے، جیسا کہ میں نے ابتدا میں کہا کہ ہائر ایجوکیشن منسٹری جو ہے اس نے واچن سنکلپ مہاراشٹرا یہ 1 جنوری سے 15 جنوری تک ایک مہم تمام پبلک لائبریریز میں یہ چلانے کی ہمیں یہ کہا ہے۔ تو ہم نے کوشش کی ہے کہ 1 سے 15 تک کے واچن سنکلپ مہاراشٹرا، یعنی مطلب بچوں کو، خاص طور سے انڈر گریجویٹ بچوں کو کس طریقے سے مطالعے کی ترغیب دی جائے، اس کے لیے یہ مہم ہے۔ اور اسی کا ایک حصہ ہے کہ 15 جنوری آفیشیل ڈیٹ تھی، کچھ مجبوریوں کی وجہ سے، امتحانات کی وجہ سے ہم نے 17 جنوری کو امتحان رکھا، اور آج اس کے نتائج ڈکلیئر کیے جائیں گے۔ پیارے بچوں اور میری بہت پیاری بچیوں، مجھے صرف اتنا عرض کرنا ہے کہ ہم لوگ اردو لائبریری کی جانب سے، مہاراشٹر گورنمنٹ کی جانب سے، ہائر ایجوکیشن منسٹری کی جانب سے یہ تمام چیزیں اس لیے کی جا رہی ہے کہ آپ نوجوان لوگ جو ہے مطالعے کی جانب راغب ہوں، کتابیں پڑھیں، اور کتابیں جو پڑھتا ہے، آپ دیکھیے آپ کے اساتذہ، ان کے اساتذہ، میں سمجھتا ہوں کہ 3-4 نسلیں بلکہ 5 نسلیں، یہ لائبریری 123 سال ہو گیا ہے، پرانی ہے۔ 123 سال سے یہ لوگوں میں مطالعے کی ترغیب کے لیے یہاں پر اس کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ میں نے کہا کہ آپ کی اگر 5 پشت دیکھی جائے، 4 پشت دیکھی جائے، تو وہ اردو لائبریری سے استفادہ حاصل کی ہے۔ اس لیے ایک اچھے ٹیچر، ایک اچھے مدرس، ایک اچھے انسان بن پائے ہیں۔ اس مضمون کا یوم ترغیب، مضمون نویسی کے مقابلے کا یوم ترغیب مطالعے کی مہم کا مقصد صرف یہ ہے کہ پیارے بچوں اور پیاری بچیوں، آپ لوگ جو ہے اردو لائبریری سے جڑیں، یہاں سے استفادہ حاصل کریں۔ بہت
यानी मतलब मैं समझता हूँ 1.25 लाख किताबें, आप जिस मजमून पर चाहें उस मजमून पर आपको यहाँ पर किताबें मिलेगी। और यहाँ की सर्विस जो है, यहाँ हमारे लाइब्रेरियन रमा शम्वेल है, खुशनोद है, हमारे दूसरे स्टाफ भी हैं, और हमारे जो ट्रस्टियान जो है, यहाँ मैं बहुत जिम्मेदारी से बात कर रहा हूँ, रमजान फेमस साहब बैठे हुए हैं। अभी पीछे उन्होंने एक मजमून भी लिखा था कि आप जिस किताब का नाम लेंगे, मिसाल के तौर पर अभी हाफिज वली अहमद खान साहब ने एक किताब का नाम दिया, इकरमा शम्वेल ने उस किताब को उनके हाथ हवाले कर दिया। तो आपको जो किताब चाहिए, हर किताब इंशाल्लाह यहाँ पर हाजिर है, और जो किताब नहीं है, आप अगर मशवरा देंगे तो इंशाल्लाह कुछ ही दिनों में हम लोग वो किताबें यहाँ पर आप लोगों के हवाले करेंगे, आप लोगों को दे सकते हैं। और दूसरी बात ये कि हम लोग हर माह कोई ना कोई प्रोग्राम रखते हैं। आप लोग बहुत बेशतर बच्चे जो है आर्ट्स के और बीएड के और डीएड के बच्चे हैं, मैं उनसे भी दरख्वास्त करूंगा कि वो बच्चे जो हैं वो उन प्रोग्रामों में आए। अखबारों में उसका ऐलान किया जाता है, व्हाट्सएप के जरिए ऐलान किया जाता है। बस यही आज की गर्ज गायब थी। मैं फिर से हाफिज वली अहमद खान साहब का, सदर साहब का, हकीम साहब का, तमाम मेहमानों का मैं इस्तकबाल करता हूँ उर्दू लाइब्रेरी की जानिब से। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया जावेद अंसारी साहब। जैसा कि आपने आने के बाद हमें बताया, एक आखिरी बात जो मैं भूल गया वो ये कि पिछले दिनों महाराष्ट्र के वजीर आला आली जनाब देवेंद्र फडणवीस जी ने एक प्रोग्राम में कहा था कि अब हमारे प्रोग्राम का स्वरूप बदलना चाहिए, और जहां हम बुके दे रहे हैं, हमारे मेहमानों की खिदमत में किताब पेश की जानी चाहिए। लिहाजा मैं उर्दू लाइब्रेरी ट्रस्ट की जानिब से सबसे पहला हमारी लाइब्रेरी होगी जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट के जो वजीर आला साहब जो है उनकी जो बात जो है उसको मद्देनजर रखते हुए तमाम मेहमानों को गुलदस्ते की बजाय, बुके की बजाय किताब पेश कर रहे हैं। हमारा 100 साल हुआ था जिस वक्त इस लाइब्रेरी को, तो उस वक्त एक मुजल्ला निकला था, उसी मुजल्ले को आपके खिदमत में पेश किया जा रहा है। सबसे पहले सदर मोहतरम की खिदमत पे मैं न्याय अहमद साहब से गुजारिश करूंगा कि सदर मोहतरम की खिदमत में मुजल्ला दे। मजहर शौकी साहब से मैं दरख्वास्त करूंगा कि हमारे आज के मेहमान हाफिज वली अहमद खान साहब खिदमत में दे। मेहमान हकीम साहब से दरख्वास्त करूंगा कि हमारे सबसे बुजुर्ग और नहायत मोतबर शायर, अदीब, गजल सिंगर, क्या क्या नहीं है उनकी शख्सियत में, रमजान फेमस साहब की खिदमत में मुजल्ला पेश किया। ध्यान साहब अशफाक उमर साहब की खिदमत में मुजल्ला पेश किया जाए। इसी तरीके से मुबीन डॉक्टर प्रोफेसर मुबीन नजीर साहब की खिदमत में मजहर शौकी साहब मुजल्ला पेश कर रहे हैं। रहमान हकीम साहब, अब्दुल हकीम साहब की खिदमत में उर्दू लाइब्रेरी का मुजल्ला अशफाक चौधरी साहब की खिदमत में निहाल साहब जो है वो मुजल्ला पेश कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया जावेद अंसारी साहब। जैसा कि आपने माइक पर आने के बाद बताया कि आकाशवाणी जलगांव में आपने एक अरसे तक अपनी इल्मी अदबी खिदमत पेश की है और अपनी आवाज़ को पूरे हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में पहुंचाने की कोशिश की है और उसमें कामयाब भी रहे हैं। और जिस वक्त आप उर्दू लाइब्रेरी में अपनी खिदमत पेश कर रहे हैं, मैं शायर ने ऐसी शख्सियत के लिए कहा है कि नई बारिश का पानी चाहता हूँ, नई सुबहें सुहानी चाहता हूँ, नए रोशन दानों की आरज़ू है, मैं दरिया हूँ रवानी चाहता हूँ,
यानी सुबुदोशी के बाद आप थमे नहीं, बल्कि दरिया की तरह आप रवां दवा हैं और नित नए प्रोग्राम जो है वो हमारे शहर के तलवर आबाद के लिए पेश करने की कोशिशों में सरगर्दा हैं और हम जैसे लोगों को भी आप जोड़े रखने की कोशिश में लगे हुए हैं। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। आइए थोड़ा सा हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमानान से हम गुफ्तगू करते हैं और उनके एहसासात को जानते हैं कि आज जैसा कि गत उदायत उन्होंने समाअत की कि मज़मून नवीसी का एक मुकाबला मुनक़िद किया गया और यहाँ पर जो शहर अजीज के तलबा और तालिबात हैं उन्होंने उस मुकाबले में शिरकत की, अपनी गिरा कद्र तहरीर से हमें नवाजा। तो आइए आज उसी का यहाँ पर तक़सीम इनामात का मौका है, तो उस मरहले से कल हम चंद मुअज़्ज़ज़ मेहमानान से उनके तासुरात को जानना चाहेंगे। मैं आगाज करना चाहूँगा अब्दुल हकीम साहब से कि हज़रात माइक पे तशरीफ लाएं और चंद जुमलों में अपनी बात यहाँ पर पेश करें। और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिल्ली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।